आप असम्बली में मौजूद हैं और आज यहाँ पे स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के इलेक्शन होने जा रहे हैं, वोटिंग होने जा रही है। उस्मा कारदार साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, जो रिजर्व सीट्स हैं उनमें पंजाब असम्बली पहुंची हैं। इनसे बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं? खैरियत? वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह का शुक्र। बड़ी खुश नजर आ रही हैं आप। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा करम है। मैंने देखा है कि जितनी खवातीन हैं वो बहुत खुश हैं मरीम नवाज साहिबा के वजारत आला की जो ये नामजद हुई हैं वजारत आला के ओहदे के लिए। वो सिंबल हैं विमेन एम्पावरमेंट की, और आप देखेंगे कि उनके होते हुए कलीदी किरदार अदा करेंगी खवातीन पार्लियामेंट के अंदर भी। तो आपको नहीं लगता कि मजीद भी खवातीन आनी चाहिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म से भी, जैसे आप जैसे काबिल लोग ये असम्बली में पहुंचे, मजीद खवातीन को भी मौका मिलना चाहिए और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डिमांड कर रही है वो बड़ी जेन्युइन डिमांड है। देखिए, हमारा उससे कोई लेना देना नहीं है, हम एक सियासी जमात हैं। उनका मामला इलेक्शन कमीशन के साथ है, वो उनकी इलेक्शन कमीशन की जो डिसीजन है उसके मुताबिक उनका फैसला आएगा। हमारा तो बीच में कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है। कितना मुश्किल होने जा रहा है मरीम नवाज साहिबा के लिए, क्योंकि उनका बिल्कुल पार्लिमानी सफ़र का आगाज़ हुआ है। दूसरी तरफ बड़ी जो है स्ट्रॉन्ग अपोजिशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सूरत में बैठी हुई है, वो फॉर्म 45 लेके सड़कों पर भी हैं। तो क्या देख रही हैं, ये किस तरह मामला जा रहा है? आपको मरियम नवाज साहिबा का पता नहीं है, वो आपको सरप्राइज जब देंगी ना तो 1 साल बाद आप यहीं मुझसे इंटरव्यू ज़रूर ले लेना। वो दिल जिगरे वाली खातून है, और जब वो एक काम करने का तहैया कर लेती हैं तो कोई उनको नहीं रोक सकता, और वो अल्लाह पे यकीन रखती हैं। आप देखेंगे कि वो पंजाब को एक मिसाली सूबा बनाएंगी। आप इमरान खान साहब के मतलब भी इस तरह के बहुत दावे करते थे और आपने उनके लिए बड़ी पॉलिटिकल जो है वो स्ट्रगल भी की। अब आज आप इस जमात में हैं, क्या देखती हैं, मतलब क्या फ़र्क क्या है दोनों जमातों में, उनके तर्ज सियासत में क्या मेन डिफरेंस आपने देखा? बिल्कुल, बहुत काविश की और इमरान खान पे यकीन किया था एक ज़माने में, लेकिन जब वो प्राइम मिनिस्टर बने तो वो यकसर बदल गए थे। उन्होंने एक भी वादा पूरा नहीं किया, ना अपना मैनिफेस्टो को कंट्रोल कर सके, ना अपनी पार्टी को कर सके, ना ही अपनी घरवाली को कर सके, और वो एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी थी जो खो दी उन्होंने। मैंने जब से मरीम नवाज साहिबा और नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब से मेरी मुलाकात हुई है, मैंने ये देखा कि इमरान खान ने हमारे दिल में जहर उनके खिलाफ भरा हुआ था। ये ख़ानदान तो बहुत खुदा खौफी है इनके दिल में, ये इनका ईमान बहुत मजबूत है, और ये जो भी चीज़ करते हैं पाकिस्तान के लिए खुलूस दिल से करते हैं। इमरान खान साहब और आप उनकी अहलिया के बड़े करीब रहीं। अब इस तरह के जब उन पे इल्ज़ामात लगते हैं निकाह को लेके या दीगर जो ऑडियो लीक होती हैं, क्या महसूस करती हैं, कैसा लगता है? इमरान खान की जो अहलिया है उनसे तो कभी मेरी ज़िंदगी में मुलाकात भी नहीं हुई, तो मैं तो कभी उनके करीब नहीं थी। नहीं मुलाकात? और मेरा ताल्लुक वास्ता क्या था मैं तो एक सियासी वर्कर थी। मैंने सिर्फ उनकी फैमिली को डिफेंड ही किया हर दफ़ा मैंने, क्योंकि मैं मीडिया की एक स्पोक्स पर्सन थी। इमरान खान से मुझे बहुत ये गिला है कि भाई आप मेरे लीडर थे तो कम से कम मुझे बुला के पूछते तो सही कि ये क्या ऑडियो लीक तुम्हारे मुतालिक आई है। जिस इंसाफ का आप प्रचार करते हैं तो कब अपने कारकुनों को तो पहले इंसाफ दे देते, लेकिन उनके कॉल और फेल में बहुत ज़मीन आसमान का फ़र्क था। तो इसलिए वो मेरे ख्याल में जो अब भी जो बातें कर रहे हैं, ये IMF से मैं ये कह दूंगा और मैं वो ये इस फैसले को कैसे देखती हैं? ये लिखा है निहायत ये एक गद्दारी के ज़ुमरे में आता है कि आप पाकिस्तान का नेशनल इंटरेस्ट इस तरह से कॉम्प्रोमाइज़ करें। आप बाहर के इदारों को लिखें कि नहीं आपने इनको सपोर्ट नहीं करनी ताकि पाकिस्तान दिवालिया हो जाए। मैं कहती हूँ कि आप ठीक है, बाकी सियासी जमातों से आपकी दुश्मनी भले से है, पाकिस्तान से क्या दुश्मनी है आपकी? अच्छा, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कारकुनान है वो आप लोगों पे इस चीज़ का इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि आपने पंजाब में भी और वफाक में भी उनका मैंडेट चोरी कर लिया, क्या कहेंगे? देखिए, इनका वतीरा है, ये ड्रामाबाजी जो है करते हैं। आपको मैं बताती हूँ, 2018 में 299 पिटिशंस थी जो कि इलेक्शन कमीशन में धांधली के लिए दायर की गई थी। अभी 2024 में इन्होंने कितनी पिटिशंस दायर की हैं? सिर्फ 87, और उसमें से भी नेशनल असेंबली की सिर्फ 22 हैं, ठीक है, और 22 में से भी 10 KP की हैं। तो ये कौन सी ये धांधली है जिसके लिए ये उल्टे लटके में? हमें तो वो नंबर 2018 में इससे बेतहाशा ज़्यादा था। और आप अगर कोई आपको तकलीफ़ है, कोई कंप्लेंट है, तो आप जाएं, इधर हमारे इलेक्शन कमीशन के ट्रिब्यूनल्स हैं, हमारा हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है, हमारे अदारे हैं। पाकिस्तान में हर चीज़ एक कायदे कानून के मुताबिक होती है, तो जाएं वहाँ पे अपने केस लड़ें, ज़रूर आपको इंसाफ मिलेगा। आज क्या लग रहा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अंदर को हुल्लड़बाजी करेगी, या ये जो वजारत आला के वोटिंग है और जो स्पीकर और डिप्टी स्पीकर की वोटिंग है, ये कल हल्फ बर्दारी की तकरीब की तरह खैर वाफियत से हो जाएगी?
نہیں، کل بھی جب یہ اندر آئے ہیں تو انہوں نے کوشش کی ہے کہ کارروائی میں خلل ڈالیں اور رولا رپا ڈالیں، لیکن ایونچولی پھر ان کو دیکھیں، یہ اگر اپنے آپ کو ایک سیاسی جماعت رکھنا چاہتے ہیں تو سیاسی رویے اختیار کریں. کیا ایکسپیکٹ کر رہی ہیں کہ یہ ووٹنگ خیر و عافیت سے ہو جائے گی یا اس میں بھی ہلڑ بازی اور یہ ڈیلے والا معاملہ؟ اگر انہوں نے کوشش کی بھی کرنے کی تو ان کا کچھ نہیں بننا، ان کو منہ کی کھانی پڑے گی. انشاءاللہ تعالی آج ہمارا اسپیکر اور ڈیپیوٹی اسپیکر دونوں الیکٹ ہو جائیں گے. ناظرین، پنجاب اسمبلی میں اس وقت موجود ہیں اور ہمارے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کی جو منتخب نمائندہ ہیں سائمہ کنول، وہ موجود ہیں اور انہوں نے ہاشم جوان بخش کو جو ہے شکست دی ہے. ایک بڑے سیاسی چہرے کو شکست دینا. ان سے بات چیت کرتے ہیں کیسا لگا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ کرم مولا کا دعائیں. آپ بتائیں. اتنے بڑے سیاسی حریف کو جو ہے زیر کر دیا. دیکھیں، یہ اللہ کا کرم ہے اور خان کا مینڈیٹ ہے. اس میں میری کوئی وہ نہیں تھی. میری محنت جسٹ اتنی تھی کہ میں نے عوام تک، اس حلقے کی عوام تک اپنا انتخابی نشان پہنچایا، اپنی بہترین کیمپین آپ کا چلائی. انتخابی نشان کیا؟ میرا انتخابی نشان حقہ تھا. یہ کتنا مشکل تھا کہ لوگوں کو یہ بتانا کہ حقے کے نشان پہ مہر. دیکھیں، حقے کا نشان تو پھر بھی گاؤں ہے، وہاں پر سب جانتے ہیں. سب سے مشکل تو یہ تھا کہ میرے ایم این اے کے پاس انتخابی نشان لیپ ٹاپ تھا اور مجھ سے خواتین پوچھتی تھی کہ جی ہم لیپ ٹاپ کا ہمیں کیسے پتہ چلے گا، کیونکہ گاؤں کی خواتین تھی بالکل سادہ. تو میں انہیں سمجھاتی ہوتی تھی کہ جو بند ہے وہ کتاب ہے، جو کھلی ہوگی وہ لیپ ٹاپ ہوگا. تو جتنا ووٹ حقے کو پڑا تھا اتنا ہی ووٹ لیپ ٹاپ کو پڑا. کتنا ووٹ ڈلا؟ مجھے تقریباً 54,000 ووٹ پڑا ہے. 55,000. تو کل آپ آتھ چیکنگ میں موجود تھیں، کیسا لگا؟ آپ یہ پہلی بار پنجاب اسمبلی میں؟ جی میں فرسٹ ٹائم جی بطور ممبر اسمبلی، پنجاب ممبر اسمبلی میں فرسٹ ٹائم آئی ہوں. میں ورکر ہوں. میں ضلعی صدر تھی پی ٹی آئی کی، لیکن پارٹی نے مجھے ٹکٹ دیا، میں لڑ گئی اور الحمدللہ اتنے مطلب اعتماد تھا خان کے مینڈیٹ پہ، اللہ کے کرم پہ اور اپنی کیمپین پہ الحمدللہ میں جیت کے آئی ہوں. لوگ کیا آپ سے مطلب کہ بات چیت کرتے تھے جب آپ کمپین کرنے جا رہی تھیں، جو آپ کی جماعت کا ووٹر تھا، کیونکہ آپ کے پاس سمبل نہیں تھا، آپ لوگوں کے جو چیئر مین تھے، بانی چیئرمین، وہ نہیں تھے، تو لوگ کیا آپ سے بات چیت کرتے تھے؟ دیکھیے، جب میں وہاں پر گئی نا، جس حلقے سے میں الیکشن کانٹیسٹ کر رہی تھی، وہاں پر میرا اپنا ذاتی ایک ووٹ بھی نہیں تھا. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ وہ میرے ڈسٹرکٹ میں ضرور تھا، میں ضلعی صدر ضرور تھی وہاں کی، لیکن وہ میں تقریباً پونے گھنٹے کا ٹریول کر کے جاتی تھی. ایک اور تحصیل میں جاتی تھی کیمپین کرنے کے لیے ڈیلی، اور میں واپس گھر آتی وہاں تھی. پہ آپ کا ایک بھی ووٹ نہیں، وہاں میرا آپ کو 54,000 ووٹ ڈلے ہیں، یہ عمران خان صاحب کے نام پہ؟ جی عمران خان کا مینڈیٹ تھا. اور وہاں پر لوگ مجھے ہمیشہ یہی کہتے تھے کہ میڈم ہم آپ کو نہیں جانتے ہیں، لیکن صرف آپ سے ایک وعدہ لینا چاہتے ہیں کہ آپ عمران خان کے ساتھ کبھی چیٹ نہیں کریں گی. تو مجھے اس چیز کی خوشی محسوس ہوتی تھی. جو جذبات میرے تھے ایز اے ورکر، وہی اس حلقے کے لوگوں کے تھے. تو مجھے لگا کہ سائمہ کنول اب اکیلی نہیں ہے، اب بہت سے سائمہ کنول یہاں پر حلقے میں موجود ہیں. مشکلات کا سامنا کرنا پڑا کیونکہ پاکستان تحریک انصاف یہ دعویٰ کر رہی تھی کہ ہمارے منتخب نمائندگان کو توڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے، الیکشن سے پہلے کمپین کی اس طرح سے اجازت نہیں تھی. کن کن حالات کا سامنا کر کے یہاں تک پہنچے؟ دیکھیں، 9 مئی کو جو ایف آئی آر ہوئی اسے دہشت گردی کی 780A لگائی گئی. میرے خاندان میں بھی کبھی کسی کے اوپر کوئی درخواست یا ایف آئی آر نہیں ہے، اور میں خاتون ہوں، میرے اوپر ایک جھوٹی ایف آئی آر وہاں سے. اس کے بعد ہم لوگ روپوش رہے، انڈر گراؤنڈ رہے، بہت مشکل تھا. لیکن جیسے ہی میں حلقے میں کیمپین کے لیے گئی، میرے اوپر پھر دوبارہ ایک ایف آئی آر دے دی گئی. میرے ورکرز پر 150 کارکنان کے اوپر 5 پولنگ ایجنٹ اٹھائے گئے. لوگوں کی چار دیواری کا تقدس پامال ہوا، لیکن ہمت نہیں آ رہی. الحمدللہ اللہ نے اس کا صلہ دیا ہے. آپ کے وزارت اعلیٰ کے جو نامزد امیدوار ہیں وہ کیوں نہیں پنجاب اسمبلی پہنچ پا رہے؟ دیکھیں، پولیس گردی کی وجہ سے باہر آپ پولیس دیکھ کے آئیڈیا لگا سکتے ہیں. اس طرح لگتا ہے جیسے کوئی انڈیا پاکستان کی جنگ ہونے والی ہے. اگر اس طرح وہ اریسٹ کر لیتے ہیں تو پھر اس سے بھی ایک برا تاثر جائے گا کہ وزیر اعلیٰ کو اریسٹ کر لیا اور اسے اپنی مرضی سے بیان دلوائے گئے ہیں. خاتون وزیر اعلیٰ کے طور پر آ رہی ہیں، بطور ایک خاتون کیسے دیکھتی ہیں ان کے اس وزارت اعلیٰ کے عہدے کو، باوجود اس کے کہ آپ اسے نظریاتی طور پہ تو اختلاف؟ دیکھیں، بے نظیر بھی خاتون تھی، لیکن ہمارا اسے نظریاتی اختلاف ضرور ہو سکتا ہے، لیکن ہم نے کبھی اسے ذاتی اختلاف نہیں رکھا. اس سے ذاتی اختلاف کی وجہ ہے کہ یہ جھوٹ کی بنیاد پہ سیاست کرنا، اور دوسری بات یہ ہے کہ خود نااہل ہونا، اپنے پاس پارٹی کا کوئی عہدہ نہ ہونا اور مینڈیٹ چوری کر کے آنا، یہ انتہائی قابل افسوس ہے.